तमाम मेहमानान शहनशीन पे जलवा अफरोज है। तीसरा सेशन है। तमाम मेहमानान जो है तो शहनशीन पे जलवा अफरोज है। काफ़ी वक्त हो गया है, एक साल गुजरने वाला है। हम दूसरे साल के इस्तकबाल भी इसी प्रोग्राम के ज़रिए करने जा रहे हैं। मैं जब भी नया साल आता है तो मुझे वो दो मिसरे हमेशा याद आते हैं कि एक और ईंट गिर गई दीवारे हयात से, एक और ईंट गिर गई दीवारे हयात से, दीवाने कह रहे हैं नया साल मुबारक, नादान समझ रहा है नया साल मुबारक। आए हम दूसरे सेशन का जो है तो बाकायदा आगाज करते हैं नातिया कलाम से। मैं सबसे पहले अली जनाब साद मलिक को दावत देता हूं कि वो आए और अपनी नात से इस प्रोग्राम का आगाज करे। अली जनाब साद मलिक साहब। मिल जाएंगे जीने के आसार मदीने में, मिल जाएंगे जीने के आसार मदीने में, मिल जाएंगे जीने के आसार मदीने में, एक बार बुला लीजिए सरकार मदीने में, एक बार बुला लीजिए सरकार मदीने में। सरकार की चौखट तो एक फैज का दरिया है, सरकार की चौखट तो एक फैज का दरिया है, सरकार की चौखट तो एक फैज का दरिया है। जनाब साद मलिक साहब, मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ आपका। शहनशीन पे तमाम शहर औरंगाबाद के माहिरीन मशाहिरीन बैठे हुए हैं जिनके लिए कभी राहत इंदौरी साहब ने कहा था कि ये अलग बात के खामोश खड़े रहते हैं, फिर भी जो लोग बड़े हैं वो बड़े रहते हैं। ऐसे दरवेशों से मिलता है हमारा शिजरा जिनके जूतों में कई ताज पड़े रहते हैं। मैं छोड़ता मैं आपके हाथ अब्बू का, खबर जो होती कि छूटेगा साथ अब्बू का। अभी तो अब्बू ने चलना मुझे सिखाया था, निभाना कैसे हर एक फर्ज ये बताया था घर का सारा बोझ उनके पुरजोर कांधों पर, अब कैसे संभालूं मैं इसको अपने कमजोर कांधों पर। था ये ख्वाब उनका मैं दुलारा बनूंगा, बुढ़ापे में उनका मैं सहारा बनूंगा। ये कैसा मोड़ लिया आपने कहानी में अब्बू, तन्हा छोड़ दिया मुझको जवानी में अब्बू। कि ये कैसा मोड़ लिया आपने कहानी में अब्बू, तन्हा छोड़ दिया मुझको जवानी में अब्बू। अम्मी भी अब चुपचाप रहने लगी है, अंदर ही अंदर वो मरने लगी है। करूँ कोई गलती तो चिढ़ती भी नहीं, खुलकर मुझको अब डांटती भी नहीं, खुलकर मुझको अब डांटती भी नहीं। वो मुसीबतों में मुस्कुराता चेहरा आपका, मैं अब तक न भूला वो लहजा आपका। वो मुसीबतों में मुस्कुराता चेहरा आपका, आता है याद अक्सर वो लहजा आपका। मैं अब तक न समझा जाने की वजह आपकी, फिर कैसे लूं घर में अब्बू में जगह आपकी। मैं अब तक न समझा जाने की वजह आपकी, फिर कैसे लूं घर में अब्बू में जगह आपकी। मुझसे न संभाला जाएगा ये कारोबार अब्बू, आ जाओ लौट कर आप एक बार अब्बू, आ जाओ लौट कर आप एक बार। तेरे अजब रंग है लाफानी है, जिंदगी तेरे अजब रंग है लाफानी है। एक तरफ फूल हैं कलियां हैं चमन की खुशबू, यार के सुल्फ से महकी सी समन की खुशबू। गुंचे सीमी के बदन और दहन की खुशबू, मौसम बादो बहारा मोहबन की खुशबू। जिंदगी तेरी कहानी बड़ी तूलानी, एक तरफ ऐश तरफ कल्बो आसानी है, एक तरफ शोर है साजिश है परेशानी है, एक तरफ दर्द में डूबी हुई वीरानी है, एक तरफ बज़ में हंसी और गुलफशानी है। बहुत शुक्रिया। जिंदगी तुझ पे अजब तौर से अर्जानी है,
ایک طرف عشق ہے جذبوں کی فراوانی ہے، ایک طرف حسن پہ چھائی ہوئی ویرانی ہے، ایک طرف عشق ہے جذبوں کی فراوانی ہے، ایک طرف حسن پہ چھائی ہوئی ویرانی ہے، ایک طرف پیار ہے اخلاص کی تابانی ہے، ایک طرف حب زر و مال و تناسانی ہے، زندگی تو بھی تو بردوش سلیمانی ہے، زندگی میں نے تجھے رنگ بدلتے دیکھا۔ پر نور تھا وہ شب ہی بے مثال تھی، تصور مدینہ کی گھڑی ہی بے مثال تھی، وہ دن ہی پر نور تھا وہ شب ہی بے مثال تھی، تصور مدینہ کی گھڑی ہی بے مثال تھی، پتہ نہیں میں کیسے کیا قید و بند سے دور تھا، تصور مدینہ تھا عجب ماہ نور تھا، ہوا کچھ اس طرح کہ میں طیبہ کو نکل پڑا، نور کی سواری پہ رواں دواں، دیکھتے ہی دیکھتے دور مصطفیٰ میں تھا، وقت سے پرے تھا میں دور مجتبیٰ میں تھا، وہ شہر بے مثال تھا، قابل جمال تھا، عرش تا فرش تک نور با کمال تھا، وہ عشق نور تھا کہ تب دیکھنا محال تھا، مچل رہا تھا دل میرا عجب برا حال تھا، ہلکی ہلکی بارشوں سے بن رہا تھا ایک سما، ہلکی ہلکی بارشوں سے بن رہا تھا ایک سما، لگ رہا تھا جیسے کہ آ گیا ہوں خلد میں، عجب سی خوشبوؤں کا ایک جھونکا سا مجھے لگا، مہک اتنی خاص تھی کہ روح تر بتر ہوئی، سمجھ میں میری آ گیا شہر مدینہ آ گیا، خوشی کے مارے پھر میرا ٹھکانہ ہی نہیں رہا، مجھ گنہگار کے جب وہاں قدم پڑے، روح کپ کپا اٹھی بدن پہ رونگٹے کھڑے، ادھر ادھر کو دیکھ کر ایک گلی کا رخ کیا، کہاں کہاں قدم پڑے نبی کے جب یہ سوچ کر، خیال دل میں آتے ہی ننگے پاؤں چل دیا، کہاں کہاں قدم پڑے نبی کے جب یہ سوچ کر، خیال دل میں آتے ہی ننگے پاؤں چل دیا، دھیرے دھیرے کانپتا ہانپتا نکل پڑا، ہمتیں جٹا کے پھر آگے بڑھتا گیا، کیا ہی دیکھتا ہوں کہ اس گلی سے اس مکان چل رہی تھی بکریاں، تھے اونٹ بھی کھڑے وہاں، وہ کچی اینٹ کے مکان چھپروں سے ڈھک رہے، کسی مکان سے اٹھ رہا وہ مشک سا دھواں، کہیں پہ پک رہی تھی جو جوار کی بھی روٹیاں، تھنوں سے بکریوں کے جب نکل رہا تھا دودھ بھی، سیر ہو رہے تھے سب اپنے اور غیر بھی، فضا بھی خوشگوار تھی یوں موسم بہار تھی، زمیں بھی مشک بار تھی وہ رحمت چہار تھی، کیا کہوں میں ان کو جو دور مصطفیٰ میں تھے، بڑے ہی خوش نصیب تھے نصیبوں کے نصیب تھے، جنہیں ملی ہے قربت فلاح کو وہ پہنچ گئے، یہ سوچتے ہی سوچتے شہر نبی کو دیکھتے، گلی سے پھر بازار کا رخ بھی ماں سوا کیا، بازار کا جو رخ کیا قدم وہاں پہ رک گئے، اتنے میں اذاں ہوئی بلال کی صدا جو تھی، وہ ضرب با کمال تھی بلال کی ندا جو تھی، کہ جلدی جلدی میں نے بھی خدا کے گھر کی راہ لی، حضور سے ملوں گا میں یہ بات دل میں ٹھان لی، بڑا رہا تھا میں قدم کہا کسی نے روک کر، اخی من کہاں چلے ہو کدھر خودی کے لو ذرا خبر، کہا یہ میں نے چونک کر چلا ہوں میں نبی کے در، صحابی رسول نے کہا ادب سے سوچ کر، محفل حضور میں کیا اس طرح سے جاؤ گے، تم ہی بتاؤ اس طرح نبی کو منہ دکھاؤ گے، پھر صحابی رسول کی گھر کی ہم نے راہ لی، وضو کیا نہا لیا مشک بھی لگا لیا، روغن بادام بھی سلیقے سے لگا لیا، صحابی رسول نے مسکرا کے پھر کہا، بیٹھنے کو ایک طرف مخاطبت میں پھر کہا، مجلس حضور کے اصول سیکھ لو ذرا، یہ بھی سیکھ لو ذرا وہ بھی سیکھ لو ذرا، بیٹھنا ہے اس طرح بتا رہے تھے بیٹھ کر، چل کے بھی دکھا دیے قدم قدم کو روک کر، نگاہ نیچی رکھنا تم عاجزی سے بولنا، روبرو نبی کے تم خواہ نہ بولنا، حکم مصطفیٰ جو ہو کبھی نہ اس کو ٹالنا، اصول سیکھتے ہی میں گھر سے جب نکل پڑا، تالے دل کے کھل گئے نبی کے پاس چل پڑا، راستے کے ایک طرف ادب سے رک کے یوں کہا، حلیائے حضور آپ ذرا مجھے بتائیے، کیسے لگتے ہیں حضور ہمیں بھی تو بتائیے، بارہا کہا جو میں نے صحابی رسول سے، حلیائے حضور یوں کچھ اس طرح بتا دیا، لگ رہا تھا جیسے میں ہوں روبرو حضور کے، بڑے ہی احترام سے کہا انہوں نے مجھ سے یوں، اخی من بیضوی چہرہ وہ کیا ہی پر نور ہے، اب رو میں ہے وہ خم آنکھ پر نور ہے،
نگاہی شرمیلی سی پل کے وہ دراز ہے، بلند مائل ناک ہے گلابی پتلے ہونٹ ہے، کشادہ ماتھا نور کا رنگ وہ کھلا کھلا، توانا باہوں سے سجا جسم وہ بھرا بھرا، ہلکی ہلکی ریخ سب دانتوں سے سجی ہوئی، گردن سراہی دار ہے اونچی اور بھری ہوئی، پاؤں مبارک دیکھنا ابھرے ابھرے خوشنما، نازک سے پیاری ایڑیاں پرگوشت ساری پنڈلیاں، جلد مبارک نرم ہے تلووں میں ہے گہرائیاں، اتنا سننا تھا کہ تب رہا نہیں گیا مجھے ادب سے میں نے یوں کہا، صحابی رسول اب چلو چلے نبی کے در، کہا صحابی رسول نے چلو چلے نبی کے در، جیسے ہی لگا مجھے کہ ہوگی میری حاضری، روبرو نبی کے میں بھی دے سکوں گا حاضری، نہ پوچھو دھڑکنوں کا حال وہ کپ کپی کمال تھی، کہ نین اشک بار تھی سراپا زار زار تھی، تھر تھرا رہا تھا میں لڑکھڑا رہے قدم، دل میرا دھڑک دھڑک روح میری تڑپ تڑپ، دھڑک دھڑک تڑپ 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 دھڑک دھڑک، جیسے جیسے فاصلہ کھٹا رہا حضور سے، رونگٹے کھڑے ہوئے مل رہا حضور سے، تصور مجالی سے نبی کیا تو ڈر گیا، کہوں گا کیا میں ان سے یہ سوچ کے ہی ڈر گیا، صحابی رسول نے مسکرا کے پھر کہا، اخی من سنبھالو اپنے آپ کو، آ گئی ہے وہ گھڑی، کر رہے تھے جس گھڑی کا برسوں انتظار تم، مسجد رسول میں جیسے ہی قدم پڑے، قدم میرے کیا بڑے لڑکھڑا گئے قدم، پڑی جو نور پر نظر غشق کھا کے گر پڑا، پڑی جو نور پر نظر غشق کھا کے گر پڑا، جو ہی غشق کھا گیا پتہ نہیں کہ کیا ہوا، وہ دن ہی پر نور تھا، وہ شب ہی بے مثال تھی، تصور مدینہ کی گھڑی ہی بے مثال، کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیداور پیدا، تو یہ دیداوری جو ہے تاخیر ہی سے صحیح، لیکن بزم تطہیر ادب اور اورنگ ادب کی باہم اشتراک سے آج جو اعزازی اور تہنیتی اجلاس کا انعقاد ہوا ہے، اس کے لیے میں بہت زیادہ ممنون و مشکور ہوں کہ ایک شعر میں ان کی تمام توصیف اور تمام فضیلتیں بیان کر دیتی ہوں کہ حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضا داری، حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضا داری، آنچ خوبا ہمادارن تو تنہا داری۔ تو محترم ارتقاء افضل صاحب کے لیے میں نے 2 نظمیں لکھا ہے، انہی کے لیے انتصاب کیا ہے، یہ 2 نظمیں انہی کے لیے انتصاب ہے، یہ 2 نظمیں سنیے۔ ایک پہلی نظم کا عنوان ہے مربی، پہلی نظم کا عنوان ہے مربی۔ تمہاری آنکھ کے موتی، تمہاری آنکھ کے موتی ہنسی گوہر اداؤں کے، تمہاری آنکھ کے موتی ہنسی گوہر اداؤں کے، میری زینت کا ساماں ہے یہی سنگار ہے میرا، تمہاری آنکھ کے موتی ہنسی گوہر اداؤں کے، میری زینت کا ساماں ہے یہی سنگار ہے میرا، تیری قربت سے ہم پر راز یہ ظاہر ہوا، تیری قربت سے ہم پر راز یہ ظاہر ہوا کہ ہست و بود کی منزل سے کچھ آگے، توجہ فرمائیے کہ ہست و بود کی منزل سے کچھ آگے دیار شوق کے رستے ملیں گے، میں ان اندیکھی راہوں پر جو چلنا چاہوں تو نقش کفے پا تیرے میری راہ کی رونق بنیں گے، جو تھک جاؤں رکوں تو، جو تھک جاؤں رکوں تو، ایسی الفت ہے محبت دل میں پنہا تو نہیں لگتی، نہ جانے کیسی الفت ہے محبت دل میں پنہا تو نہیں لگتی، ابھی تک اس کے خوابوں سے گریباں چاک ہے لیکن وہ مجھ سے دور ہو کر اب مجھے تنہا نہیں لگتی۔ بہت شکریہ۔ ابھی تک اس کی خوابوں سے گریباں چاک ہے لیکن وہ مجھ سے دور ہو کر اب مجھے تنہا نہیں لگتی، مگر یہ زخم دل اب تک ہرا کا بس ہرا ہی ہے، مگر یہ زخم دل اب تک ہرا کا بس ہرا ہی ہے، کئی برسوں سے جاری درد دل کا سلسلہ کوئی میرے خونے جگر میں اب تلک جاری کا جاری ہے۔ بہت شکریہ۔ وہ یادوں کا دیا ہر بار لگتا ہے کہ بجھ جائے،
وہ یادوں کا دیا ہر بار لگتا ہے کہ بجھ جائے، مگر یہ تو پھڑکنے سے ہمیشہ تیز ہوتا ہے۔ بہت شکریہ۔ وہ یادوں کا دیا ہر بار لگتا ہے کہ بجھ جائے، مگر یہ تو پھڑکنے سے ہمیشہ تیز ہوتا ہے۔ لہو سے جلنے والا یہ دیا ہے جو بجھنے ہی نہیں پاتا۔ لہو سے جلنے والا یہ دیا ہے جو بجھنے ہی نہیں پاتا۔ مجھے لگنے لگا ہے اب کہ اس کا ساتھ شاید اور کچھ برسوں کی خاطر ہے۔ مجھے لگنے لگا ہے اب کہ اس کا ساتھ شاید اور کچھ برسوں کی خاطر ہے، یہاں تک کہ قضا اس دار فانی سے مجھے رخصت نہیں کرتی، مجھے رخصت نہیں کرتی۔ بہت بہت شکریہ۔ ایک نظم ہے کہ اس کا عنوان ہے اسے بھی موت کہتے ہیں، اسے بھی موت کہتے ہیں۔ کسی کا دل جو مر جائے، کسی کا دل جو مر جائے، محبت کی نظر جائے، امیدیں خاک ہو جائے، امنگیں جھاگ ہو جائے، وفا کے سبز پودے پر۔ بہت بہت شکریہ۔ کسی کا دل جو مر جائے، محبت کی نظر جائے، امیدیں خاک ہو جائے، امنگیں جھاگ ہو جائے، وفا کے سبز پودے پر دغا کی بیل چڑھ جائے، اسے بھی موت کہتے ہیں، اسے بھی موت کہتے ہیں۔ کبھی خاموش سے دل میں ستمگر کی صدا گونجے، کسی ویران بستی میں ندا مثل ہوا گونجے، جہاں پر غم شناسی کا کوئی جوہر نہ ہو باقی، جہاں پر میں قدا خود ہوں، جہاں پر ہو خودی ساقی۔ جہاں پر غم شناسی کا کوئی جوہر نہ ہو باقی، جہاں پر میں قدا خود ہوں، جہاں پر ہو خودی ساقی، جہاں پر دھواں دھواں سا فضا میں جھوم جاتا ہوں، جہاں پر دھواں دھواں سا فضا میں جھوم جاتا ہوں، جہاں پر دل تڑپتا ہو نہ پر آنسو بہاتا ہوں، جہاں پر دھواں دھواں سا فضا میں جھوم جاتا ہوں، جہاں پر دل تڑپتا ہو نہ پر آنسو بہاتا ہوں، جہاں مظلومیت میں بھی گناہگاروں سا عالم ہوں، جہاں مظلومیت میں بھی گناہگاروں سا عالم ہوں، شرابوں میں جہاں پر بند۔ قیامت کی گھڑی ہوگی خدا بھی روبرو ہوگا، قیامت کی گھڑی ہوگی خدا بھی روبرو ہوگا، نہ تم پھر جھوٹ بولو گے وہاں ایسا سما ہوگا، کیا تم نے جو دنیا میں خدا کے سامنے ہوگا، حقیقت سب کھلے گی جب خدا کا سامنا ہوگا، قیامت کی گھڑی ہوگی خدا کا سامنا ہوگا۔ ڈرو کہ موت آنی ہے، ڈرو کہ سب یہ فانی ہے، ڈرو کہ موت آنی ہے، ڈرو کہ سب یہ فانی ہے، ڈرو پردے میں جو تم ہو وہاں پردہ نہیں ہوگا، برائی ہو کہ اچھائی سبھی تولے یہ جائیں گے، کبھی سوچا ہے تم نے پھر تماشا جو وہاں ہوگا، قیامت کا سما ہوگا، خدا کا سامنا ہوگا۔ نشانی ہم ہے آدم کی نکل آئے تھے جنت سے، نشانی ہم ہے آدم کی نکل آئے تھے جنت سے، مگر اب سوچتے ہیں ہم وہاں پھر لوٹ جانے کی، سنا مشکل بہت ہے اب وہاں پر لوٹ کر جانا، نکل آئے نہیں تھے ہم نکالے جا چکے ہم ہیں، نہ آنے جو دیا ہم کو تو ہنگامہ بپا ہوگا، قیامت کا سما ہوگا، خدا کا سامنا ہوگا۔ بہت بہت شکریہ صاحب۔ تم پہ ایک تم نے ہماری ہی کہانی تھی، حسینہ تھی نگر میں ایک ہماری بھی جوانی تھی، ابھی خاموش بیٹھے ہیں، ابھی خاموش رہنے دو، کبھی تم کو سنائیں گے کہانی جو ہماری تھی۔ تو کی ہے مجھ کو خواہش نہ خوف دوزخ، نہ جنتوں کی ہے مجھ کو خواہش نہ خوف دوزخ، خدائے برتر ہزار سورج ہمارے سر پر جو ہوں گے روشن بروز محشر، نہ جنتوں کی ہے مجھ کو خواہش نہ خوف دوزخ، خدائے برتر ہزار سورج جو ہوں گے روشن ہمارے سر پر، میں تیری رحمت کا سارا بادل بس اپنے سر پر ہی چاہتا ہوں، میں تیری رحمت کا سارا بادل بس اپنے سر پر ہی چاہتا ہوں۔ اور دوسری نظم ہے جس کا عنوان ہے پروین شاکر کے لیے، کہ وہ ایک بدن کے جو ہے آتش نمرود نما، چادر شب کے پھسلتے ہی
दूधिया नूर के दरिया में उतरना चाहे, पेड़ ख्वाहिश के उगाए उभरते चांद के साथ, उसे है आस के यूसुफ की तरह, खुशबुए जिस्म लिए कोई कहीं से आए और कहे बदन मेरा भी है एक आतिश फिशा की तरह, कहो तो फूट पड़ो, कहो तो फूट पड़ो। खुशबुए जिस्म लिए कोई कहीं से आए और कहे बदन मेरा भी है एक आतिश फिशा की तरह, कहो तो फूट पड़ूं। मशाम जाम में वो खंजर की तरह गहरी उतरे, मशाम जाम में वो खंजर की तरह गहरी उतरे, वो नील कमरे में आंखों के जाम छलकाए, रोज वो चाहे कि हो रात के गहरे साए, रोज वो आके मुझे अपना प्यार पहनाए, रोज वो चाहे कि हो रात के गहरे साल लेगा जमाना, अब नए साल के आंगन में खेलेगा जमाना, दिल का दिलासा नहीं तो और क्या है ये बहाना, बस एक रात का ही होगा नया साल मनाना, सुबह होते ही होगा ये भी साल पुराना, सुबह होते ही होगा ये भी साल पुराना। और एक नसरी नज़्म है पेश हजरत साहब, जिसका उन्वान है दस्तार। मुझे था शौक़ बुलंदी पे देखने का, मुझे था शौक़ बुलंदी पे देखने का, ये परिंदे तो बहुत दूर उड़े भी नहीं, दस्तार मेरी सर से गिरी सर उठाने के जुर्म में, इस बात का भी लेकिन कुछ फ़ायदा तो हुआ, इस बात का भी लेकिन कुछ फ़ायदा तो हुआ, दुश्मन की आँख भर आई खुशी के आंसू से। अब एक आखिरी नज़म पेश खिदमत है जिसका उन्वान है रिदा। अब भी नम हो जाती है आँखें कभी, जब तसव्वुर में चली आती है वो खामोश खड़ी, रिदा से फिर झांकती रहती है वो नज़र ऐसे, जैसे सच से लिपटी हो कोई झूठ की कड़ी, सोच की लौ पे उड़ा देता हूँ मैं बड़ी शौक़ से फुर्सत के लम्हों की घड़ी, मैं ज़िंदगी का किरदार निभाते हुए उड़ा रखा हूँ रिदा, जलते हुए चिरागों पे कई, धुआं छनकर जो कभी उठता है तो बेउनवान बरस जाती है अफसानों की झड़ी, फिर ख्यालों के मझधार में जंग छिड़ जाती है फरिश्ते और शैतानों की बड़ी, फरिश्ते चाहे कितनी दूर क्यों न बहा ले जाए, मुझ में बसे शैतान वापस ले आते हैं वहीं, और मैं खुद को उसी मोड़ पे खड़ा देखता हूँ जहाँ मैंने न लौटने का इरादा किया था कभी, जहाँ मैंने न लौटने का इरादा किया। शुक्रिया। हुई मुझ पे रोशन शबे तार जिस दम, हुई मुझ पे रोशन शबे तार जिस दम, वक्ते सहर था कि ख्वाबीदा आलम, ज़मीने तक़य्युल पे वो रोशनी थी कि चारों तरफ चांदनी चांदनी थी, ज़मीने तक़य्युल पे वो रोशनी थी कि चारों तरफ चांदनी चांदनी थी, सितारा वो उतरा था बामे फलक से, निगाहें थी खीरा बस एक ही झलक से, सितारा वो उतरा था बामे फलक से, निगाहें थी खीरा बस एक ही झलक से, था महताब रुख और आंखें गजाली, था महताब रुख और आंखें गजाली, खमीदा थी पलकें नजर थी सवाली, भवों पर हिलाली खमर का नशा था, भवों पर हिलाली खमर का नशा था, जबी थी कि तारों भरा आसमां था, भवों पर हिलाली खमर का नशा था, जबी थी कि तारों भरा आसमां था, वो काकुल के हल्के वो बादल घनेरे, सरे मांग ताबिंदा जुगनों के डेरे, बहुत शुक्रिया कि वो काकुल के हल्के वो बादल घनेरे, सरे मांग ताबिंदा जुगनों के डेरे, वो शानों पे सुंबुल की रेशा दवानी, वो शानों पे बहुत शुक्रिया वो शानों पे सुंबुल की रेशा दवानी, वो शानों पे सुंबुल की रेशा दवानी, जवां साल सीने की आतिश फिशानी, वो शानों पे सुंबुल की रेशा दवानी, जवां साल सीने की आतिश फिशानी, हुए शब नमी लब के जिसदम हवेदा, हुआ ताबे दंदान से नूर पैदा, हुआ ताबे दंदान से नूर पैदा, और पसारी थी उसने जो ही अपनी बाहें, महकने लगी थी ये सारी फजाएं, पसारी थी उसने जो ही अपनी बाहें, महकने लगी थी ये सारी फजाएं, कमर थी के कहसार के हाशिए थे, कमर थी के कहसार के हाशिए थे, मुश्किल रदीफ और सहज खाफिए थे। बहुत शुक्रिया।
बहुत शुक्रिया कि कमर थी कि कौसार के हाशिए थी मुश्किल रदीफ और सहज काफिए थे बातों में उसके वो रमज़ो कनाए थे बातों में उसके वो रमज़ो कनाए कि लहजा मली और दिलकश अदाएं वो चलने लगी तो बहकने लगा मन चुमक चाल थी उस पे पायल की छन छन कहाँ कल तक जो मेरी चाह थी मंजूर नज़र थी कल तक जो मेरी चाह थी मंजूर नज़र थी वो बन गई थी जान मेरी मुझको खबर थी एक पल भी बगैर उसके गुजारा न था आसान एक पल भी बगैर उसके गुजारा न था आसान वो साथ ना होती थी मेरे पास मगर थी दोनों में था एक अहद वफा ता उम्र निबाह का दोनों में था एक अहद वफा ता उम्र निबाह का एक आग थी सीने में मेरे और उधर थी हासिद रकीब हो गए रब्तो खुलूस से हासिद रकीब हो गए रब्तो खुलूस से फैलाए ऐसे जाल कि ना हमको मफर मिली नाजुक थी नाजनीन थी बातों में आ गई नाजुक थी नाजनीन थी बातों में आ गई कुछ बदगुमा वो भी हुई था रब्त ना रिश्ता तोहमत के दाग दाग से छलनी हुआ था दिल तोहमत के दाग दाग से छलनी हुआ था दिल मैं भी शिकस्ता जोर था दुश्मन की चाल से मैं भी शिकस्ता जोर था दुश्मन की चाल से वो भी परेशान ही रही कुछ ऐसे हाल से बहुत शुक्रिया वो भी परेशान ही रही कुछ ऐसे हाल से जंजीर पा रोकती रही हमको विसाल से जंजीर पा रोकती रही हमको विसाल से फिर तर्क के ताल्लुक कर लिया हमने फैसला फिर तर्क के ताल्लुक कर लिया हमने फैसला ऐसे कदम उठाए कि लाजिम था हौसला ऐसे कदम उठाए कि लाजिम था हौसला कुछ हौसला तो उसने मेरी ज़ात से लिया कुछ हौसला तो उसने मेरी ज़ात से लिया उसने भी अपनी याद का तोहफा मुझे दिया उसने भी अपनी याद का तोहफा मुझे दिया बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया एक दूसरी नज़्म अगर सदर साहब इजाज़त हो हज़रात सबसे पहले तो मैं इर्तिकाज़ अफजल साहब को दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्हें एक बहुत बड़े एजाज़ से नवाजा गया है। हज़रात हमारा जो है जदीद दौर का आगाज़ नज़मों के कंधों पर ही रखा गया था। इसकी इब्तिदा जदीद दौर की नज़मों से ही हुई। बड़ी खुशी हुई कि ततीर अदब और औरंग अदब ने उस याद को एक बार फिर आज ताज़ा किया और बड़ा मज़ा आ रहा है नज़में सुनकर। सब कुछ नया नया सुनने के लिए मिल रहा है। मैं सबसे पहले एक दहशत गर्दी उन्वान से नज़्म सुनाऊंगा, उसके बाद एक याद के उन्वान से तरन्नुम सुनाऊंगा। पहले नज़्म जो है तहत में सुनाता हूँ, उन्वान रहे इसका दहशत गर्दी। खुशबू नहीं गुलों में बारूद की बू है, खुशबू नहीं गुलों में बारूद की बू है, इनके रगों में रंग नहीं मेरा लहू है, इनके रगों में रंग नहीं मेरा लहू है लाल कहीं पीला कहीं ज़ाफ़रान है, ज़ाफ़रानी है, नीला हरा सफ़ेद कहीं और कहीं काला, रंग काला होता है ऐसा। मैंने हर रंग को आपस में लड़ा रखा है, मैंने हर रंग को आपस में लड़ा रखा है और ज़बानों को सबकी उलझाकर आगे हिंदी के मराठी को खड़ा रखा है। मैं कभी दिल में दरिंदों के हुआ करती थी, आज तो खुद को कबूतर में छुपा रखा है, आज तो खुद को कबूतर में छुपा रखा है। एक तरन्नुम से नज़्म सुना रहा हूँ।
اس کا عنوان ہے یاد رہتی ہے ہر دم تھوڑی خوشی ہے یہ تھوڑا غم تھوڑی خوشی ہے یہ تھوڑا غم یاد پھولوں پہ شبنم تھوڑی خوشی ہے یہ تھوڑا غم تھوڑی خوشی ہے یہ تھوڑا غم منزل ملے ساحل ملے دل کو محبت کا حاصل ملے مہکے چمن بہکے پون سوچوں میں جب اس کی کلیاں کھلے یاد ہوتی ہے ہمدم تھوڑی خوشی ہو تھوڑی خوشی ہے یہ تھوڑا غم تھوڑی خوشی ہے یہ تھوڑا غم تنہائی کی ساتھی ہے یہ دیپک ہیں ہم تو باتی ہے یہ بن کے امنگ بن کے ترنگ جیون میں رنگ لاتی ہے یہ یاد ہوتی ہے سرگم تھوڑی خوشی ہے یہ تھوڑا غم تھوڑی خوشی ہے یہ تھوڑا غم لب پہ ہنسی آنسو کے سنگ جیسے ہوا میں ہو کوئی پتنگ آندھی ہوا برسات میں بادل سے بجلی کی جیسے ہو جنگ یاد جھرنوں کا سنگم تھوڑی خوشی ہے یہ تھوڑا غم تھوڑی خوشی ہے یہ تھوڑا بہت بہت شکریہ ہر دشمن کا خاتمہ کرتے ہوئے وہ اپنی منزل کی جانب کامیابی و کامرانی کے نشے سے سرشار رواں دواں ہے وہ اپنی نظریں اسکرین سے نہیں ہٹاتا کیونکہ اسکرین سے باہر تو اس کے لیے گھپ اندھیرا ہے ایک اور نظم ہے آج کل چہروں کے نام کہاں ہوتے ہیں اب تو چہروں کے بھی نمبر ہوا کرتے ہیں جیسے میرا نمبر 9923042739 یہ میرا نمبر میری شناخت آج کل چہروں کے نام کہاں ہوتے ہیں اب تو چہروں کے بھی نمبر ہوا کرتے ہیں جیسے میرا نمبر 9923042739 یہ میرا نمبر میری شناخت کسی وفادار سائے کی مانند ساتھ رہنے والا نیٹ ورک بھی کبھی کبھی غائب ہو جاتا ہے اور اس کے غائب ہونے کا مطلب دنیا سے کٹ جانا ہوتا ہے جب بھی نیٹ ورک چلا جاتا ہے میرا چہرہ کھو جاتا ہے میں کھو جاتا ہوں میرا چہرہ کھو جاتا ہے میں کھو جاتا ہوں اور اجازت دے تو اس کا معنی اندر کا صفر اپنے اندر کا صفر کاغذ پہ آ کر ہو گیا ہے اس طرح سے مختصر اپنی آنکھوں پر یقین مجھ کو بھی آتا نہیں دھوپ میں اپنی انا کی
رشتے ہیں کچھ مرجھائے سے، سرسوں صفت کچھ لہلہاتی شفقتیں، کچھ خواب بنتی انگلیاں، تعبیر کی کچھ سلوٹیں، کچھ علم کی دربارداری، جہل کی دانستہ صحبت، خہخہوں کی بارشیں، کچھ آنسوؤں کی آہٹیں۔ ہر صبح کی رانائی ہے، ہر شام کی تنہائی بھی، ہر دن کوئی سورج نیا، ہر دن نیا کاغذ کوئی، ہر دن نئی ہے روشنائی۔ شکریہ۔ شعر و ادب کی تمام عمر، گلکاریوں میں شعر و ادب کی تمام عمر، مصروف جیسے نظر کی کمزوری سب برداشت کر لیجیے، نظر کی بھی ہے کچھ اور۔ گلکاریوں میں شعر و ادب کی تمام عمر، مصروف کس قدر تھے قاضی بشر قمر، مصروف کس قدر تھے قاضی بشر قمر، کل اور آج، کل اور آج ایک ہی صورت دکھا گئے، کل اور آج ایک ہی صورت دکھا گئے، اہل قلم ہے آج بھی خاصا بتا گئے، اہل قلم ہے آج بھی خاصا بتا گئے۔ ہاں اس زمین پہ آج بھی، ہاں اس زمین پہ آج بھی بیدار ہیں قلم، اردو زبان شعر و ادب کی تمام تر، اردو زبان شعر و ادب کی تمام تر پرکیف محفلوں، پرکیف محفلوں میں قائم ہے رونقیں، پرکیف محفلوں میں قائم ہے رونقیں، اور کیوں نہ ہو، اور کیوں نہ ہو زمین یہ سراج و ولی کی ہے، اور کیوں نہ ہو زمین یہ سراج و ولی کی ہے، ماضی سے آپ حال میں تشریف لائیں تو، ماضی سے آپ حال میں تشریف لائیں تو، اور ماضی کا نقش حال سے لا کر ملائیں تو، ماضی کا نقش حال سے لا کر ملائیں تو، گلکاریاں قلم کی جاری ہنوز ہے، گلکاریاں قلم کی جاری ہنوز ہے، ایک تازہ سبز سامنے کیاری ہنوز ہے، ایک تازہ سبز سامنے کیاری ہنوز ہے۔ جہد بقائے اردو ادب آج بھی تو ہے، جہد بقائے اردو ادب آج بھی تو ہے، جہد بقائے اردو ادب آج بھی تو ہے، ہیلے بہانے کوئی سبب آج بھی تو ہے۔ فہرست بہت طویل ہے، فہرست بہت طویل ہے عرض مختصر، بیدار ادیب، بیدار ہے ادیب تو شعرا ہے باخبر، بیدار ہے ادیب تو شعرا ہے باخبر، فہرست میں ایک نام چلو جوڑتے چلے، فہرست میں ایک نام چلو جوڑتے چلے، ماضی کو سمت حال چلو موڑتے چلے، ماضی کو سمت حال چلو موڑتے چلے، قاضی سلیم وجد بشر اور قمر کے بعد، قاضی سلیم وجد بشر اور قمر کے بعد جو نام معتبران ادب میں نمایاں ہے، جو نام معتبران ادب میں نمایاں ہے، افضل وہ نام ہے، افضل وہ نام ہے، اردو کا احتجاج افضل کا ہی تو ہے۔ زندگی آج بھی حسب معمول ہے، اے کہ تو سوزے وارفت شوق سن، اے کہ تو سوزے وارفت شوق سن، تو سیاہ شب کے ماتھے پہ تحریر ایک چمکتا ہوا نام ہے، تو کہ شبنم میں بھیگی ہوئی کھلتی کلیوں کا الہام ہے، تو کہ ایک ماورات طرز اظہار ہے، تو کسی گم شدہ اور روٹھی ہوئی کوئی تمثیل کا ایک
کردار ہے. درد بھی شام کو ڈھلتے سورج کی مانند ہے پھر ابھر آئے گا. تیرے بھیتر تو درد بھی شام کو ڈھلتے سورج کی مانند ہے پھر ابھر آئے گا. سن کے تو اپنی پرآب آنکھوں میں اپنے پرایوں کے سپنے سجاتا ہوا پلک در پلک جاگتا ہی رہا. تیرے اپنے سہانے مہکتے مچلتے ہوئے سارے خوابوں کو نیندوں سے کیا واسطہ. بندے کے درد بھی شام کو ڈھلتے سورج کی مانند ہے پھر ابھر آئے گا. سن کے تو اپنی پرآب آنکھوں میں اپنے پرایوں کے سپنے سجاتا ہوا پلک در پلک جاگتا ہی رہا. تیرے اپنے سہانے مہکتے مچلتے ہوئے سارے خوابوں کو نیندوں سے کیا واسطہ. تیری تنہائیاں سنسناتی ہوئی آندھیاں تیری رگ رگ میں تیزاب بھرتی رہیں اور تو خود پہ ہر وار سہتا ہوا بے تاثر خاموش اپنی پلکوں پہ آنسو سجاتا رہا مسکراتا رہا. اب یہی اشک تر تیری دنیا جہاں اور یہ ساری افتادے رنجو جیاں ساری تنہائیاں بھرم ابتلا اور در سے جنوں لمحے رائے گاں درد کی سلطنت تیری میراث ہے. ماں کے آغوش سے آج تک زندگی حسب معمول ہے. ایک نام سنو. اچانک یاد آیا آج اچانک یاد آیا گھر کے اس تاریخ سے کمرے میں رکھا ایک صدی بوڑھا بے مصرف دنگالودہ وہ صندوق نکالوں جس میں میری امی جان ابا کے اونی ملبوس شیروان مفلر کنٹوک سویٹر دستانے سینٹ سینٹ کر رکھتی تھی. آج اچانک یاد آیا گھر کے اس تاریخ سے کمرے میں رکھا ایک صدی بوڑھا بے مصرف دنگالودہ وہ صندوق نکالوں جس میں میری امی جان ابا کے اونی ملبوس شیروان مفلر کنٹوپ سویٹر دستانے سینٹ سینٹ کر رکھتی تھی. پھر میں وہ صندوق اٹھا کر آنگن تک لے آیا تھا. سلما کی سہمی شرمیلی دھوپ مشرق کی دیوار سے آنگن جھانک رہی تھی. گردٹا صندوق جھٹک کر جو ہی کھولا ابا کے اونی ملبوس شیروان مفلر کنٹوک سویٹر سب سے اوپر دستانے تھے. ابا کے خاکی دستانے جیسے میری انگلی تھامے پاؤں چلنا سکھا رہے ہوں. ابا کے خاکی دستانے امی کی چند ٹوٹی ابا کے خاکی دستانے امی جان کی چند چوڑیاں ٹوٹی پھوٹی بکھرے ٹکڑے لالو گوہر سے دمک رہے تھے. امی کی خوش رنگ دعائیں میرا ماتھا چوم رہی تھی. اب سورج کو چڑھ آیا تھا میری آنکھیں رم جھم برس رہی تھی. خانہ اور حضرت حافظ اس خدائے برتر کو اپنے پیارے بندوں سے ہے کہاں شکر رنجی. قلب مطمئن تم ہو بے سبب ہی گمسم ہو جلد گھر چلے آؤ. شہر کے گلی کوچے یہ نکل گیا شہر کے گلی کوچے بڈی لین چوراہا کب سے راہ تکتے ہیں. ہوٹلیں پڑی سنی پان ٹپریاں ویراں سامعین و شاعر ہوں یا ادیب و بے ادباں تم کو یاد کرتے ہیں
जल्द घर चले आओ, जल्द घर चले आओ। महफिलें हैं सुनी सी, तुम बिना हंसी कैसी, बजला संजियां रूठी, ख़ह ख़ह तरसते हैं। जल्द घर चले आओ, जल्द घर चले आओ। दर्स है न तफसीरें, ख्वाब है न ताबीरें, जल्द घर चले आओ। दर्स है न तफसीरें, ख्वाब है न ताबीरें, रंग है न तस्वीरें, जल्द घर चले आओ। यार बाशियां तुमसे, खुश बयानियां तुमसे, हजब बानियां तुमसे, फवाद यार बाशियां तुमसे, खुश बयानियां तुमसे, हजब बानियां तुमसे, जल्द घर चले आओ। सब कहानियां तुमसे, जल्द घर चले आओ। हाफिजाने खुश इल्हां, जाहिदाने शब गिरियां, मुझसे कुछ गुनाहगारां, सब दुआएं करते हैं। ऐ खुदाए अज़्ज़ोजल, ऐ बड़े शिफा वाले, हाफिज़े मुकर्रम को तू शिफाए कामिल दे। आखिरी बंद तवज्जो चाहूंगा। शहरे नाशनासा में तुमसे और कितने हैं, जिंदगी से लड़ते हैं, जिंदगी से जीते हैं। इस नज्म का उन्वान है मेरे दिल की भीगी जमीन पर, मेरे दिल की भीगी जमीन पर सरे शाम तुम जो उतर सको। मेरे दिल की भीगी जमीन पर सरे शाम तुम जो उतर सको, कभी छाँव छाँव सिमट सको, कभी धूप धूप बिखर सको। कभी छाँव छाँव सिमट सको, कभी धूप धूप बिखर सको। मेरे दिल के आईना खाने में कभी अक्स बन के ठहर सको। मेरे दिल के आईना खाने में कभी अक्स बन के ठहर सको। मेरे चश्मे नम की वो दास्तां जो सुनी नहीं, जो कही नहीं। मेरे चश्मे नम की वो दास्तां जो कही नहीं, जो सुनी नहीं, जो अमानतों की ज़मीन पर है इनायत गम चारक। मेरे दिल की कभी अक्स बन के ठहर सको। मेरे चश्मे नम की वो दास्तां जो अमानतों की ज़मीन पर है इनायत गम चार, अगर मैं तुम्हारे दामन लुत्फ में उसे मोती मोती परोसूं। जो अमानतों की ज़मीन पर है इनायत गम चार, अगर मैं तुम्हारे दामन लुत्फ में उसे मोती मोती पिरो सकूं। मैं अभी तलक हूँ खड़ा हुआ उसी मोड़ पर के जहाँ पड़ी थी तुम्हारी चश्मे फुसुम असर। मैं अभी तलक हूँ खड़ा हुआ उसी मोड़ पर के जहाँ पड़ी थी तुम्हारी चश्मे फुसुम असर। कभी शाख शाख शजर शजर वो हिसारे जहाँ कि मैं घिर गया था, मैं दम बखुद सो ठहर गया। जो बचा के सीने में रख सको मेरे दिल की भीगी ज़मीन पर सारे शाम तुम जो अरे एक और नज़्म है, अगर इसमें तो नहीं मिली लेकिन वो आप हजरात ने सुनी है, बार बार फिर सुना देता हूँ कि मेरा रियाज मेरी उम्र भर का सरमाया, मेरा रियाज मेरी उम्र भर का सरमाया, मैं हर्फ हर्फ बचाकर कलम उठाता हूँ। मेरा रियाज मेरी उम्र भर का सरमाया, मैं हर्फ हर्फ बचाकर कलम उठाता हूँ। इसीलिए तो मेरी उंगलियों के पोरों से कलम को कुव्वत गोयाई जुम्बिश बेलाग, अभी तलक है मैसर अभी तलक बेदाग। मेरा रियाज मेरी उम्र भर का सरमाया, मैं हर्फ हर्फ बचाकर कलम उठाता हूँ। इसीलिए तो मेरी उंगलियों के पोरों से कलम को कुव्वत गोयाई जुम्बिश बेलाग, अभी तलक है मैसर अभी तलक बेदाग। वो लफ्ज़ जिनको ज़माना शिनास होने पर बड़ा है ज़ौम बड़े नाज और नखरे हैं। वो लफ्ज़ जिनको ज़माना शिनास होने पर बड़ा है ज़ौम बड़े नाज और नखरे हैं, वो मेरे दामन सत्तार तार में आकर उलझते हैं कुछ ऐसे कि जैसे माह नजूम तुम्हारी जुल्फ़े गिरागिर। वो लफ्ज़ जिनको ज़माना शिनास होने पर बड़ा है ज़ौम बड़े नाज और नखरे हैं, वो मेरे दामन सत्तार तार में आकर उलझते हैं कुछ ऐसे कि जैसे माह नजूम तुम्हारी जुल्फ़े गिरागिर में
उलझते हैं। मैं जानता हूँ जमाना भी लिख रहा है मगर मैं जानता हूँ जमाना भी लिख रहा है मगर क्या है बयां में शिद्दत इजहार भी यकीनन है। मैं जानता हूँ ज़माना भी लिख रहा है मगर बयां में शिद्दत इजहार भी यकीनन है। मगर एक आँच पकी पकाई सी हांडी का जायका भी बहुत। बयां में शिद्दत इजहार भी यकीनन है, पकी पकाई सी हांडी का जायका भी बहुत। मगर एक आँच के चाहत की लौ से जल उठे, मगर एक आँच के चाहत की लौ से जल उठे कि जिसको सुन भी सके, चख भी सके, छू भी सके, कि जिसको सुन भी सके, चख भी सके, छू भी सके, उसे एक आँच से गुजरे तो सारे हर्फ सुखन तुम्हारे दामन बेजार तक। उस आँच से गुजरे तो सारे हर्फ सुखन तुम्हारे दामन गुजार तक पहुंच जाए। एक छोटी सी नज़्म है, नज़्म उसका आईना उसको उन्वान है। आईना सामने है मेरे, आईना सामने है मेरे, उसका ज़र्फ़े तलब देखिएगा। आईना सामने है मेरे, उसका ज़र्फ़े तलब देखिएगा। अक्स मेरा है और वो खुद मुझी से मेरा ज़ौक़े नज़र मांगता है। आईना सामने है मेरे, उसका ज़र्फ़े तलब देखिएगा। अक्स मेरा है और वो खुद मुझी से मेरा ज़र्फ़े नज़र मांगता है। मांगना ही अगर था तो उसको हीरे मोती गौर मांग लेता। मांगना ही अगर था तो उसको हीरे मोती गौर मांग लेता। खूब अय्यार है, तेज़ो तर्रार है, खूब अय्यार है, तेज़ो तर्रार है, मेरे ज़ौक़े नज़र की अमानत मेरा ज़ख्मे जिगर बना। मेरे ज़ौक़े नज़र की अमानत मेरा ज़ख्मे जिगर बना। बहुत बहुत शुक्रिया। शाम आपकी अर्तिकाज़ भी शाम तो शाम जो है सुबह न बदल आ ना सको जाने जहां तो कोई बात नहीं। तुम अगर आ ना सको जाने जहां तो कोई बात नहीं। जानता हूं मैं ज़माने के नशेब और फराज, जानता हूं मैं ज़माने के नशेब और फराज। है कभी पाँव की जंजीर कभी बंदो कुशाद। जानता हूँ मैं ज़माने के नशेब और फराज, है कभी पाँव की जंजीर कभी बंदो कुशाद। वक्त पैमा है मेरी सोच समझ सकता हूँ, वक्त पैमा है मेरी सोच समझ सकता हूँ। दिल के बहलाने को 100 तरह के असबाब निकल आएंगे, दिल के बहलाने को 100 तरह के असबाब निकल आएंगे। मैं जो हौले से पुकारूंगा तो पल भर में मेरे, मैं जो हौले से पुकारूंगा तो पल भर में कई अक़रबा मेरे शनासा मेरे अहबाब निकल आएंगे। मैं जो हौले से पुकारूंगा तो पल भर में कई अक़रबा मेरे शनासा मेरे अहबाब निकल आएंगे। गम न कर सुबह को सूरज से तमाज़त लूँगा, गम न कर सुबह को सूरज से तमाज़त लूँगा। रात आएगी तो फिर माहो नजूम मेरी संगत को निकल आएंगे। गम न कर सुबह को सूरज से तमाज़त लूँगा, रात आएगी तो फिर माहो नजूम मेरी संगत को निकल आएंगे। तेरे आने से मर तो नहीं जाऊँगा मगर, तेरे ना आने से मर तो नहीं जाऊंगा मगर, सांस चलती है तो रुक रुक के चलेगी शायद। तेरे ना आने से मर तो नहीं जाऊंगा मगर, सांस चलती है तो रुक रुक के चलेगी शायद। ऐन मुमकिन है कि हो नब्ज भी धीमी धीमी, ऐन मुमकिन है कि हो नब्ज भी धीमी धीमी। मेरी आंखों की चमक भी जरा मध्यम मध्यम, मेरी आंखों की चमक भी जरा मध्यम मध्यम। तुम अगर आ न सको जाने तमन्ना में भी अपने अहबाब के कूचों से गुजर आऊंगा। तुम अगर आ न सको जाने तमन्ना में भी अपने अहबाब के कूचों से गुजर आऊंगा। इन दिनों मिलने मिलाने की कोई रस्म नहीं, इन दिनों मिलने मिलाने की कोई रस्म नहीं।
करिया करिया भटक के देखूंगा, करिया करिया भटक के देखूंगा, दिल धड़कने करिया करिया भटक के देखूंगा, दिल धड़कते हो तो काफी है तसल्ली के लिए, दिल धड़कते हो तो काफी है तसल्ली के लिए, हम अगर रफ्ते फरोजा हैं तेरी चश्म फुसूं, हम अगर रफ्ते फरोजा है तेरी चश्म फुसूं, फुर्सत दीद मयसर हो तो सारे रिश्ते, फुर्सत दीद मयसर हो तो सारे रिश्ते उजले उजले से नजर आएंगे, मौसम बर्क़ शरहो के कड़ी दोपहर तेरी आमद से निखर जाए, तुम अगर आ न सको जाने जा तो कोई बात नहीं। और सुनो, करें अपनी तबीयत वहशत आमादा बहुत है, क्या करें अपनी तबीयत वहशत आमादा बहुत है, और उस पर ये सितम फसले गुल भी अब्रो बारा भी, क्या करें अपनी तबीयत वहशत आमादा बहुत है, और उस पर ये सितम फसले गुल भी अब्रो बारा भी, लम्हा लम्हा रंग बदलते मौसमों की जलवा सामानी बकसरत दिल फरेब, लम्हा लम्हा रंग बदलते मौसमों की जलवा सामानी बकसरत दिल फरेब, कोई जंगल हो कोई सहरा के वीराना, कोई जंगल हो कोई सहरा के वीराना, दिल के बहलाने का कुछ सामा तो हो, कोई जंगल हो कोई सहरा के वीराना, दिल के बहलाने का कुछ सामा तो हो, क्यों भला इन बस्तियों में आ गए हम, मौसम वहशत से क्यों दामन छुड़ाया, क्यों भला इन बस्तियों में आ गए हम, मौसम वहशत से क्यों दामन छुड़ाया, चिलमनों की ओट से महताब रूह क्यों हमारे वास्ते शर्माएंगे, चिलमनों की ओट से महताब रूह क्यों हमारे वास्ते शर्माएंगे, बिसरा मुलाजा फरमाए, चिलमनों की ओट से महताब रूह क्यों हमारे वास्ते शर्माएंगे, क्यों पजीराई की खातिर दामने गुलजार कोई राह में लहराएगा, क्यों पजीराई की खातिर दामने गुलनार कोई राह में लहराएगा, क्यों झरों का कोई आहिस्ता खुलेगा और खुला रह जाएगा, क्यों पजीराई की खातिर दामने गुलनार कोई राह में लहराएगा, क्यों झरों का कोई आहिस्ता खुलेगा और खुला रह जाएगा, क्या करें फिर उसी सहरा में वापस लौट जाएं, पाप यादा आप लापा तिश्ना लब, फिर गुबारे नाक़ो महमिल में खो जाएं, क्या करें अपनी तबीयत वहशत आमादा को। जब अलिफ को देखता हूँ दुख उठाता हूँ, मैं बे हूँ, जब अलिफ को देखता हूँ दुख उठाता हूँ, मगर जब ते को देखूँ पे को देखूँ मुस्कुराता हूँ, बड़ी तस्कीन पाता हूँ कि मैं बे हूँ। एक और छोटी सी जुबानी, ये तौबा खत में कैसी बातें लिखते हो, तौबा खत में कैसी बातें लिखते हो, भरे पूरे इस घर में लिखना पढ़ना सबको आता है। खैरो शर के दरमियाँ, खैरो शर के दरमियाँ बुद्ध बने, अगर खड़े रहे यूं ही हमें तो डर है किस न जाए हम, खैरो शर के दरमियाँ बुद्ध बने, अगर खड़े रहे यूं ही तो डर है किस न जाए हम, हवाओं में बिखर बिखर न जाए हम, रेजा रेजा हवाओं में बिखर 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 न जाए हम। हाथ में कलम लिए, हाथ में कलम लिए, स्याह बर सफ़ेद की हजार रंग बाजियों में हम जुनून सिफात, कैसे कैसे रास्तों से नफरतों की धूप में मोहब्बतों की छाँव में साहिलों के मौसमों को ओढ़ते गुजर गए। हाथ में कलम लिए सियाह बर सफ़ेद की हजार रंग बाजियों में हम जुनून सिफात, कैसे कैसे रास्तों से नफ़रतों की धूप से मोहब्बतों की छाँव में साहिलों के मौसमों को ओढ़ते गुजर गए। यहाँ वहाँ जो किरचियाँ थी
यहाँ वहाँ जो किरचियाँ थी ख्वाब की रत जगों की धूल थी। यहाँ वहाँ जो किरचियाँ थी ख्वाब की रत जगों की धूल थी, वो भी हम सफ़र हुई। मुसाफतों की बेतुकी थकान जज्ब कर गया लम्स एक फूल का। मुसाफतों की बेतुकी थकान को जज्ब कर गया लम्स एक फूल का। सफ़र निशात कर गया, ये साल भी गुजर गया। मुसाफतों की बेतुकी थकान का जज्ब कर गया लम्स एक फूल का। सफ़र निशात कर गया, ये साल भी गुजर गया। वही हुआ लिखा था जो नसीब में खैर और शर के दरमियाँ जब फ़ज़ा रंग और नूर में डूबती जा रही थी, पाम के झुंड के दरमियाँ जब फ़ज़ा रंग और नूर में डूबती जा रही थी, मैंने अपनी निगाहों में दिल की अमीक और गहरी तमन्नाओं का रंग भरकर उसे यानी अपनी निगारे हया दुर्रे शहवारे हुस्न व वफा से कहा। उसे यानी अपनी निगारे हया दुर्रे शहवारे हुस्न व वफा से कहा, जाने मन मैं तुम्हें प्यार करता हूँ, मैं चाहता हूँ तुम्हें। जाने मन मैं तुम्हें प्यार करता हूँ, मैं चाहता हूँ तुम्हें। उसने एक गहरी अंगड़ाई ली और हंसकर कहा, आजकल तुम बहुत